अंडा लें, उसके ऊपर हरूफ सवामित लिखें। कुरान पाक में 13 हरूफ वो हैं जिन पे नुक्ता नहीं है, इनको हरूफ सवामित कहते हैं। वो अंडे पे लिखें और अंडे के लिखने के बाद फिर वलकद अलिमतुल जिन्नत इन्नहुम लमुहज़रून, ये उस पे लिख के फिर क्या करें, अंडे को दबाएं जमीन पे, उसके ऊपर आग जलाएं। तरीका मैं एक और भी बता दूं, डब्बा ले लें, उसमें रेत रख लें, नीचे भी रेत हो ऊपर भी रेत हो। उसके बाद उस डब्बे को चूल्हे पे तवे पे रख दें, हल्की आग हो, उस अंडे को हल्की आंच लगती रहे, हल्की हरारत लगती रहे। शिफाउल मरीज कुरान के कहते हैं पहले सफ़े पे एक अमल है कि एक रोटी ले लें, रोटी खातून के हाथ की पकी हुई हो, मर्द के हाथ की पकी हुई ना हो, और अगर कुंवारी के हाथ की पकी हो, शादीशुदा ना हो तो बेहतर है, वरना मर्द के हाथ की पकी हुई ना हो, औरत के हाथ की पकी हुई हो। और उस पे एक तस्बीह पढ़ दो, एक तस्बीह, रहीमा रहम कर, करीमा करम कर, बस इतना पढ़ लें और दिल में तसव्वुर हो के मेरी मुराद पूरी कर। इसके टुकड़े करके बेजुबानों को डाल दें, मछलियां, चिड़ियां, परिंदे, समंदर, दरिया, नहर, झील। एक जरूरतमंद जा रहा था, मुझे पता था, मैंने उसको बुलाया, मैं आपसे मिन्नत करता हूं जरूरतमंदों को तलाश करें, महंगाई बढ़ गई है, हालात बहुत संजीदा हो गए हैं, मांगने वाले बढ़ जाएंगे और मांगने वालों के बैंक बैलेंस और बहुत बड़ा निजाम होता है, और जो इज्जतदार आदमी है कभी सवाल नहीं करेगा, इज्जतदार आदमी कभी सवाल नहीं करेगा। जरूरतमंदों को तलाश करें, मेरी मिन्नत है, अपने रिश्तेदारों में पहले, फिर चाहे हमसायों में, पड़ोस, असल जरूरतमंद। तो एक जरूरतमंद जा रहा था, मैंने उसको बुलाया, क्या हाल है, खैरियत से, जेब से पहले पैसे निकाल ले, ऐसे बुला के हाथ में मैंने पैसे दे दिए, और ठीक है खैरियत, चले जाए। मेरा एक बंदा गाड़ी ड्राइव कर रहा था, वहशी मिजाज था, अक्सर तेज ड्राइव। मियां साहब रहमतुल्लाह अलैह कहते थे गड्डी को तो ए ले जांदा, तो उत्तो ले जांदा, को तो तल्लो ले जांदा, एक गड्डी चलाना है। उसने ना रिवर्स गियर किया, मेरी बच्ची खड़ी थी कुछ 2 साल की, वो उसी के ऊपर गाड़ी ला रहा था, मैंने ऐसे पकड़ के खींच लिया, ऐसे पकड़ खींच लिया, वरना वो नीचे दे देना था उसने, बाद में उसने एक्सक्यूज कर लेना था। फौरन अंदर आवाज आई, वो जो तूने असली जरूरतमंद को अचानक खुश किया था, अचानक खुश किया था, वो जो तूने असली जरूरतमंद को अचानक खुश किया था, ये हमने तुझे उसका सिला दिया है। सदका गुस्से को, अल्लाह के गुस्से को ठंडा कर देता है, बलाओं से बचाता है, आफतों से बचाता है, मुसीबतों से बचाता है, मुश्किलात से बचाता है, नाकामियों से बचाता है। हमें असल में यकीन नहीं है, यकीन है। वयतईमून अत्ताम अला हुब्बिही मिस्कीनन व यतीमन व असीरा। अली करमल्लाहु वजहू के हदिये और उनको अल्लाह की मोहब्बत में देने पे ये आयतें उतरी। फिर अल्लाह गैब के खजाने से लौटाता है, फरमाया सुन लें, 2 माल ऐसे हैं, अल्लाह मरने से पहले उन मालों को पहले लौटाता है। 18 साल पहले मैंने एक पैकेज बताया था, थोड़े बंदों को याद होगा, बहुत साल पहले मैंने एक पैकेज बताया था, आज सिर्फ उसको दोहरा देता हूं कि अल्लाह के खजानों में इतना दो कि दिल दहल जाए, अंदर का दिल हिल जाए, अपना दिल हिल जाए, झटका लगे, इधर दिल हिलेगा, इधर अर्श हिलेगा, इधर अर्श हिलेगा, इधर फैसले हो जाए। क्यों जी, सुना था किसी ने? और अल्लाह को देने में दिल हिलता है, और जब यहीं हिलता है वहीं अर्श हिलता है और वहीं फैसले हो जाते हैं। एक बाबा जी कहने लगे कि उन्होंने ये बात सुनी कि सदका वो जो दिल हिलाते हैं, उन्होंने ये बात सुनी, उनके पास कुछ अशरफियां थी, मेहनत मजदूरी कर करके बेचारे ने अशरफियां जो हैं वो इकट्ठी की थी, मेहनत मजदूरी करके
جب اشرفیاں کٹھی کی تھی تو اس نے سا کہ وہ ساری اشرفیاں وہ اللہ کے راستے میں دے دیں، غریبوں مسکینوں کو ضرورت مندوں کی ضرورت پوری کر دیں۔ اب بیٹھے کہ وہ سنا تھا 10 دنیا 70 آخرت، اب ایک کے بدلے 10 ملیں گے، ادھر دیکھے کہاں ملیں؟ اب تکلیف پریشانی ہوئی، ساری زندگی کا کھٹیا وٹیا تو تھا وہی، ساری زندگی کا وہی نچوڑ تھا، اب تکلیف شروع ہوئی، کرتے کرتے پیچس اور مروڑ لگ گئے۔ تکلیف جو ایسی ہوئی، گھر کا بیت الخلاء کا نظام تو تھا نہیں، جنگل میں جا رہا آخر وہیں بیٹھ گیا، جسم نچڑ گیا، بالکل نہ، جسم کا پانی ختم ہو گیا تو ایک ڈھیلا اٹھایا استنجے کے لیے، دیکھا تو ڈھیلے کے اندر سے نیچے سے اشرفی نکلی، ہیں یہ کیا؟ دوسرا ایسا دوسری نکلی، پھر نیچے سے اور نکلی، وہ جتنے بھی دیے تھے 10 گنا مل گئے۔ ایسے ہاتھ میں مٹھی میں لے کے کہنے لگا مولا دیتا ہے پر ہنگوا کے دیتا ہے، اب مجھ سے اتنا ہنگا نہ جائے۔ ہمیں اصل میں یقین نہیں ہے، یقین ہے وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا۔ علی کرم اللہ وجہہ کے ہدیے اور ان کو اللہ کی محبت میں دینے پہ یہ آیتیں اتری ہیں۔ یقین نہیں ہے، یقین جب ہوتا ہے پھر اللہ غیب کے خزانے سے لوٹاتا ہے۔ فرمایا سن لیں 2 مال ایسے ہیں، اللہ مرنے سے پہلے ان مالوں کو پہلے لوٹاتا ہے، ایک وہ جس کا جو حج پہ خرچ ہو، ایک وہ جو اہل عیال اور ماں باپ پہ خرچ ہو۔ کتنے لوگ ایسے ہیں، میرے پاس ایک خاتون آتی تھی بیچاری بوڑھی، کہنے لگے ساری عمر میرے شوہر نے مجھے تنگیاں دی، جاتا ہے میرے شوہر شام کو جو باسی سبزی ہے بہت ساری لے آتا ہے، کہتا ہے پورا ہفتہ یہی کھاؤ۔ کپڑے ہیں تو کپڑے کا ایک لے آئے گا پرانا سا ایک کوئی میٹر کپڑا، کہا یہ پیمند لگاؤ، اور مال جو اس نے پیسہ بینک میں رکھا ہوا ہے اس کا سود کھاتا ہے، بہت پیسہ ہے، اور اسی قسمہ پرسی میں وہ خاتون بوڑھی فوت ہو گئی۔ اب اس کی آل اولاد میرے پاس آتی ہے جب ٹوکن ملتا ہے۔ ایک حدیث میں آقا کا فرمان ہے، مفہوم ہے، جسم کے 360 جوڑ ہیں، ہر جوڑ کے لیے سبحان اللہ صدقہ ہے، الحمدللہ صدقہ ہے، اللہ اکبر صدقہ ہے۔ یہ تو نورانی نور، یہ تو خود جسم کا صدقہ ہو گیا اور ہر جوڑ کا صدقہ ہو گیا، ہر جوڑ کا صدقہ ہو گیا۔ اور جب جوڑوں کا صدقہ ہو گیا، ہر جوڑ میں سکون، جوڑ میں راحت، اور جوڑ میں خیر، اور جوڑ میں برکت ہوگی۔